जय हिंद साथियों, इस सलमपुर के मदरसा गौसुल सकलैन से फिर दोबारा कारी सगीर अहमद साहब जो नाजिम इस मदरसे के हैं और इनके साथ ही साथ सूफी संत के लोग इस वक्त लगभग बहुत दूर से यानी कि यूपी से चलकर चांदपुर मुरादाबाद से चल करके इनके मदरसे में पूरी सूफी संत की टीम बिल्कुल लगभग दुनियावी एतबार से और दीनी एतबार से एक पैगाम लेकर आए हैं जो मेरे साथ जुड़ने जा रहे हैं सूफी जहीर कादरी साहब और उनके तमाम साथी साथ कारी सगीर साहब और तमजील अहमद साहब और उनके तमाम मुरीदीन मोहिद्दीन सब लोग जुड़ रहे हैं। सूफी साहब, सबसे पहला सवाल कि आपने अपने बयान में आपने ये सवाल जो है पैगाम दिया कि वाकई माहौल के अंदर हमारे मुआशरे में और खासतौर से हिंदुस्तान सारे जहां से अच्छा, हिंदुस्तान हमारा और हम बुलबुले हैं इसके, ये गुलसिता हमारा, ये पैगाम आपकी जबान से निकल रहा था। वाकई इसका क्या मतलब एक मैसेज देना चाहते हैं? ये तो अल्लामा इकबाल ने अपने वक्त में कहा था, लेकिन आप इसको दोहरा करके क्या कहना चाहते हैं खासतौर से? बिल्कुल देखिए, अल्लामा इकबाल बहुत बड़े सूफी और कलंदर थे जो हमारी भारत की शान थे। बाद में वो चले गए पाकिस्तान, वो अलग बात है, लेकिन वो हकीकत में हमारे भारत ही की शान थे। उन्होंने बहुत से तराने हिंद के लिए कहे और उसके अंदर बड़ी गहराई और गिराई है। लेकिन यहाँ जो कहा, सारे जहाँ में अच्छा हिंदो सिता हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी गुलसिता हमारा, तो ये बहुत से सवाल, क्या भाई हिंदुस्तान के अलावा और कहीं कोई अच्छी जगह नहीं है क्या? सवाल पैदा हो सकता है। बिल्कुल। तो बेशक दुनिया के अंदर बहुत सारी अच्छी जगह हैं, लेकिन उन्होंने जिस नौइयत और मानवियत को लेकर कहा, मुझे जहाँ तक समझ में आता है कि हिंदुस्तान वो सरजमीन है जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद और हमारे और आपके तमाम इंसानों के वालिद बाबा हजरत आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। तो जहाँ तमाम नबियों के, पैगंबरों के वालिद तशरीफ लाए हों जिस सरजमीन पर, और जिस सरजमीन को हजरत आदम ने बसाया हो जन्नत से आकर, यकीनन कोई आदमी एयर कंडीशन में रहने वाला हो, तो जब हम उसे अपने यहाँ बुलाते हैं या हम किसी जगह उसको भेजते हैं तो उसकी आदत और अतवार और उसकी सोच और फिक्र और उसके रहन सहन का ख्याल भी रखते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब ज़मीन पर आपको उतारा तो यकीनन जन्नत में रहने वाला, एयर कंडीशन यानी मैं समझने के लिए कह रहा हूँ, वो कितनी खूबसूरत जगह, जन्नत मतलब जन्नत तो जन्नत ही है। तो यकीनन जब उनको कहीं उतारना चाहा होगा तो कहीं जन्नत निशा में ही उतारना। तो जन्नत निशा अल्लाह तबारक व तआला ने हिंदुस्तान को बनाया, इसीलिए हजरत आदम को एक जन्नत से दूसरी जन्नत में भेजा अल्लाह ताला ने। इसी तसव्वुर के लेते हुए अल्लामा इकबाल ने कहा, सारे जहां में अच्छा हिंदो सिता हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। ये गुलसिता अब खत्म होता नजर आ रहा है, इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे? आपस में इत्तेफाक खत्म होते आ रहे हैं, हिंदू मुस्लिम का माहौल शुरू हो रहा है हिंदुस्तान के अंदर, मंदिर और मस्जिद पर बिल्डोजर चल रहा है जैसे कि राजधानी दिल्ली के अंदर हो या तमाम जगह जगह पर, ऐसा इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मैं राजनीति के ताल्लुक से तो चूंकि हम लोग सूफियाना लोग हैं, सूफी संत को एक मैसेज, संत है, हाँ, लेकिन हम लोग तो, हमारा एक ही काम है कि जहां लड़ाई हो रही हो हमें जाकर वहां लठ लेके नहीं जाना है, हमें डंडा लेके नहीं जाना है, हमें वहां इंसानियत का बीच का रास्ता निकालना है और हमें दो भाई लड़ रहे हो तो उन लड़ाई को खत्म करना है। हमें ये भारत न कभी टूटा था, न टूटा है, न टूटेगा इंशाल्लाह कभी, क्योंकि ये सूफी संतों की आमाजगाह है, सूफी संतों की जन्नत निशा है। इंशाल्लाह सूफी संतों ने हमेशा दिलों को जोड़ा है, जोड़ रहे हैं, और सूफी संत इंशाल्लाह दिलों को जोड़ते रहेंगे, और कहीं नाराजगी होगी तो उसे इंशाल्लाह हम मिलजुल के दूर करेंगे इंशाल्लाह। सूफी जहीर साहब, आप जैसे कैमरे के सामने हैं, मीडिया के लोगों के सामने हैं, कारी सगीर अहमद साहब ने एक प्रोग्राम रखा, क्या इस जगह पर हर खानकाही आलिया में, हर जगह पर, हर मदारिस की जगह पर कौम के लिए क्या हर सूफी को, हर मौलवी को खड़ा नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, क्योंकि आप एक जनता की आवाज हैं। बेशक जनता की आवाज हैं, बिल्कुल। हर हमारे तमाम खानकाही लोगों को, हमारे सूफी संतों को और हमारे मुआशरे के जो भी मुअज़्ज़ज़ लोग हैं उन्हें आगे आना चाहिए। अगर हमारे मुआशरे में कहीं दो भाई लड़ रहे हैं, हमारे मुआशरे के अंदर अगर कहीं नफरतों और अदावतों का दौर गर्म होने के इम्कानात लग रहे हैं, तो उसमें मोहब्बतों का पानी डालने के लिए हमें सबको अपने अपनी खानकाहें और आश्रम छोड़ देना चाहिए। हमें थोड़ा सा वक्त अपनी खानकाहों से, मस्जिदों से, मदरसों से और अपनी बिल्डिंगों से, अपने एयर कंडीशन कमरों से, अपने टीचर्स, स्कूल, कॉलेजेस से, जितने भी मुआशरे के सुधारक हैं
انہیں سب کو آنا چاہیے اور آ کر کے ان نفرتوں کو جس انداز میں بھی ہو سکے مٹانا چاہیے اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگ 13 سال سے اسی پر محنت کر رہے ہیں، دلوں کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں اور آج بھی ہم اسی جگہ پر الحمدللہ کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ بالکل، بہت شکریہ۔ جس طرح سے صوفی ظہیر میاں نے کہا کہ ہم پورے ملک کو اپنے جو ہے ایک ساتھ جوڑتے آئے ہیں اور بالکل اچھا سے اچھا پیغام دینے کی کوشش کریں گے، لیکن بشرط یہی ہے کہ ہر خانقاہی کو کھڑا ہونا چاہیے، ہر مولوی، ہر صوفی سنت کے لوگوں کو اپنی گدی کو چھوڑ کر کے قوم کے لیے ہر وقت ہمیشہ کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ جنتا صرف مولوی کی آواز کا انتظار کرتی ہے، جنتا صرف ہر صوفی کا انتظار کرتی ہے کہ پیچھے سے آواز آئے اور لبیک کر کے حاضر ہو جائیں، لیکن وہ پیار سے ہی ہونا چاہیے، ڈنڈے کی آواز ڈنڈے سے نہیں بلکہ محبت کی زبان سے ہر کام کو انجام دینا چاہیے۔ صوفی ظہیر میاں کے بعد اور ان کے ساتھ ہی آئے ہوئے مہمان مولانا صاحب ہمارے ساتھ جڑنے جا رہے ہیں اور یہ بھی قوم کے لیے ایک درد رکھتے ہیں، اسی اعتبار سے کچھ کہنا چاہیں گے۔ مولانا صاحب نام بتائیں اور کیا کہنا چاہتے ہیں یہ بتائیے۔ ناچیز کا نام حسن رضا ہے۔ حسن رضا صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں اس پروگرام کو؟ قاری صغیر احمد صاحب نے جو اپنے مدرسے میں یہ پروگرام رکھا خاص طور سے، کیا آخر اس میں لوگوں کو دینا چاہیں گے؟ محبی گرامی قاری صغیر صاحب یہ بھی ایک قوم کا درد رکھتے ہیں، انہوں نے ہم لوگوں کو یاد کیا، ہمارے پیر طریقت مرشد گرامی حضور صوفی ظہیر عالم قادری صاحب اللہ کو یہاں آنے کی زحمت دی اور یہ مشن دلی نہیں بلکہ پورے ملک میں دینا چاہا یہ پیغام کہ ہمیں اب ملک میں امن و امان کے ساتھ زندگی گزارنا ہے، ایک دوسرے کی محبت کے ساتھ رہنا ہے، خالق کی عبادت کرنا ہے، مخلوق کی خدمت کرنا ہے اور لڑائی سے فتنے سے دور رہنا ہے، آپس میں پیار اور محبت بھائی چارے کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ یہی ہمارا مشن ہے، صوفی ازم کا یہی طریقہ ہے اور یہی حضرت کی خانقاہ سے آواز اور پیغام جاتا ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور مخلوق کی خدمت کرو۔ عبادت کی جگہ اگر ختم ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ عبادت کئی طریقے کی ہوتی ہے، صرف سجدہ کرنے کا نام عبادت نہیں ہے، عبادت کسی کو کھانا کھلانے کا نام بھی عبادت ہے، کسی پریشان کی پریشانی دور کرنے کا نام بھی عبادت ہے، کسی کی مدد کرنا بھی عبادت ہے، کسی غیر مسلم کی حمایت اور مدد کرنا جو اگر ضروری ہے تو وہ بھی عبادت ہے، کسی بھی انسان کی جس طرح بھی خدمت کی جائے وہ سب عبادت میں شمار کیا جاتا ہے۔ بالکل، کل ملا کر کے ان اللہ مع الصابرین کے ساتھ کام کرنا چاہیے اور ملک میں امن و امان کا پیغام دینا چاہیے۔ یہی پیغام آپ کا بھی ہے؟ جی بالکل، بہت شکریہ۔ یہ مولانا صاحب نے یہ ایک پیغام دیا ہے کہ ہم امن پہنچاتے رہے ہیں اور آنے والے وقت تک امن ہی پہنچائیں گے، لیکن آپ دین پر قائم اور دائم رہیں۔ بہت شکریہ۔ ہر طرح کی آفات و بلیات سے ہمارے ملک اور ملت اور تمام عالم انسانیت کی، تمام عالم اسلام کی حفاظت فرما دے۔ ہم سب کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما دے، مدینہ شریف دکھا دے، مدینہ پاک میں ایمان و عافیت کے ساتھ موت نصیب فرما دے، جنت البقیع میں مدفن، جنت الفردوس میں جائے حبیب علیہ السلام کا پڑوس نصیب فرما دے۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین۔